जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा गाड़ियों की आमद रफ्त के लिए बंद। जवाहर टनल के आसपास ताजा बर्फबारी से हजारों गाड़ियां दरमांदा। पाक भारत रिश्ते को बेहतर बनाने के लिए मुज़ाकराती अमल करे शुरू। दोनों मुल्कों की बाहमी रजामंदी से नॉर्वे सालसी के लिए तैयार। नॉर्वे सफीर। मुल्क के आजाद होने के बाद उधमपुर के सीरा और छापर में बिजली बहाल। सोयागे स्कीम के तहत हजारों घर बिजली से हुए रोशन। आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज। अभी तक का उर्दू खबरनामा लेकर मैं आपका मेजबान गौहर कुचिया आपकी खिदमत में हाजिर। पेश है खबरों की तफसील। भारत में मुकीम नॉर्वे के सफीर ने मसले कश्मीर पर बात करते हुए कहा कि भारत के दरमियान सालसी पर रजामंदी करते हुए उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों में रिश्ता बेहतर करने और मसले कश्मीर को हल करने के लिए नॉर्वे सालसी के लिए तैयार है, लेकिन इसके लिए दोनों मुल्कों की बाहमी रजामंदी लाजमी है। उन्होंने कहा कि नॉर्वे इस बात की भी हामी है कि दोनों मुल्क आपस में मिल बैठकर कश्मीर मसले पर बातचीत करें। Yeah, well, what she made very clear, and and what she said was as a general comment. In the end, to have peaceful, long-lasting relationship, actually, people have to believe in these solutions. And I think also there is nobody in India or Pakistan who think that there is the disagreements between these two countries can be solved military. In the long run, of course, they have to be solved through dialogue when both parties are ready to have mean that you offer to do something. We don't comment on private visits of persons. And this was a private visit of an ex-prime minister of Norway. And of course he is free to do what he likes, but he did not travel on behest of the government of Norway, and that we have made very clear. But he is a private citizen, so of course he's free to do what he likes, but that doesn't have any bearing for the position. फौजी सरबराह मेजर जनरल बिपिन रावत ने कहा कि जम्मू कश्मीर को बाहमी मुज़ाकरात के जरिए ही हल किया जा सकता है, ताहम मुज़ाकरात के लिए तशद्दुद का रास्ता तर्क करना होगा, जबकि किसी तीसरे फरीक को इसमें दखल देने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर मुज़ाकरात होंगे तो वो सिर्फ उनके ही शर्त और शराइत पर मबनी होंगे। जम्मू एंड कश्मीर इज अ बायलैटरल इशू बिटवीन टू नेशंस, आवर वेस्टर्न नेबर एंड अस. There is no place for third party intervention. So here when we have to talk based on our terms and conditions. And our terms and conditions are very clear. Come to the negotiation table and let's start talking. But shun the gun, give up violence, stop taking support from the western neighbor. If all that can happen, who's saying talk? Jammu and Kashmir. फौजी सरबराह मेजर जनरल बिपिन रावत ने कहा कि जम्मू कश्मीर को बाहमी मुज़ाकरात पाक भारत के दरमियान ही हल किया जा सकता है, ताहम इसके लिए मुज़ाकरात के लिए तशद्दुद का रास्ता तर्क करना होगा। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान मुज़ाकरात के जरिए मसले कश्मीर को हल करना होगा और इसमें किसी तीसरे फरीक की कोई ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर मुज़ाकरात होंगे तो वो सिर्फ उनके ही शर्त शराइत पर होंगे। फौजी सरबराह मेजर जनरल बिपिन रावत ने कहा कि जम्मू कश्मीर को बाहमी मुज़ाकरात के जरिए ही हल किया जा सकता है, ताहम मुज़ाकरात के लिए तशद्दुद का रास्ता तर्क करना होगा। इस पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं जफर मनाज। मनाज जी, आपसे जानेंगे, जिस तरह से फौजी सरबराह बिपिन रावत का यह बयान है कि वो बातचीत करने के लिए तैयार है और जो मसला कश्मीर है वो पाक भारत का बाहमी मुज़ाकरात के जरिए हल किया जा सकता है, ताहम इसके लिए एक तो तशद्दुद का रास्ता तर्क करना होगा और उसने ये भी कहा है कि इसमें तीसरे फरीक की कोई जरूरत नहीं है। तो कहां पे आप बिपिन रावत के इस बयान को देखते हैं? पहली बात तो ये है कि ये जो हम बार बार एक ही बात कहते हैं कि भाई जब तक आतंकवाद रुकता नहीं, उग्रवाद रुकता नहीं, बातचीत नहीं होगी, तो मैं समझता हूँ ये महज एक रिटारिक है।
جی اس کا سچائی سے دور تک بھی کوئی واسطہ نہیں. اگر یہ سچ ہوتا تو 90s کے بعد جس سٹی سے ہم گزر رہے ہیں یا دیش گزر رہا ہے تو پھر ہم نے بات چیت کرنی نہیں تھی. لیکن سچ یہ ہے کہ ہم نے بات چیت کی اسی اگرواد اور اسی آتنکواد کے بیچ. واجپئی صاحب جس کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ اگرواد ہے, تو اس کے بیچ وہ گاڑی میں بیٹھ کے لاہور تک گئے. اس کے بعد پھر کرگل بھی ہوا, پارلیمنٹ پر بھی اٹیک ہوا, بامبے میں بھی ہوا. تو ہر بار یہ کہا گیا لیکن بات چیت ہوئی. اور اب آج کے زمانے میں آپ یہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ جہاں پہ ایسا کوئی استھتی ہو تو وہاں آخری بندوق سچویشن ہو تو آخری بندوق مطلب سرنڈر ہوگی, آخری گولی بند ہوگی, پھر ہم بات چیت کریں گے. ایسا ممکن نہیں. ابھی طالبان کی مثال آپ کے سامنے ہے. امریکہ کا طالبان کے بارے میں یہ رویہ تھا کہ طالبان, اور اتنا دباؤ پاکستان پہ پڑا مشرف صاحب پہ کہ انہوں نے تو ان کا وہاں طالبان کا ایک گورنمنٹ تھی جس کو انہوں نے ریکگنائز کیا تھا, اس ریپرزنٹیٹیو کو انہوں نے گرفتار کر کے حوالے کر دیا. لیکن اسی طالبان کے ساتھ آج امریکہ بات چیت کر رہا ہے, انہی طالبان کے ساتھ رشیا بات چیت کر رہا ہے, اور شاید انہی طالبان کے ساتھ انڈائریکٹلی گورنمنٹ آف انڈیا بھی بات کر رہی ہے. تو یہ کہنا کہ بات چیت اس طرح نہیں ہوگی, میں سمجھتا ہوں دس از ناٹ دی وے. دوسرا یہ ہے کہ اب انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہماری شرائط پر بات چیت ہوگی, تو ایسا نہیں ہے کیونکہ ان کا یہ سٹیٹمنٹ خود ہوم منسٹر کے سٹیٹمنٹ کو نگیٹ کرتا ہے. اب دو میں سے صحیح کون کر رہا ہے؟ انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر کہا کہ ہم بلا شرط بات چیت کرنے کے لیے تیار. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جو بیان ہے تو یہ اس لحاظ سے میں نہیں سمجھتا ہوں کوئی حوصلہ افزا بیان ہے. آخر یہاں کسی نہ کسی صورت میں ہمیں پیس کو لانا پڑے گا. پیس لانے کے لیے بات چیت ہی ایک راستہ ہے. ایون جنگ لڑ کے بھی لوگ ٹیبل پہ بات کرتے ہیں. ظفر منا جی, کیا یہ مانے کہ جو مرکزی سرکار ہے وہ اس حوالے سے سنجیدہ نہیں ہے کہ تاکہ دونوں ملکوں کے درمیان جو مذاکرات ہو, اور وادی کشمیر کی اگر ہم بات کریں گے وہاں پہ امن کو قائم ہے, اس سلسلے میں مانا جائے کہ جو مرکزی سرکار ہے اس حوالے سے سنجیدہ نہیں ہے؟ دیکھیے اس وقت بات سنجیدگی اور غیر سنجیدگی کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اس وقت اس دیش میں الیکشن ہو رہے ہیں اور بھارتیہ جنتا پارٹی جو ہے وہ الیکٹورل پروسیس یا دوسری پارٹیاں بھی الیکٹورل پروسیس میں جماعتیں انفارچونیٹلی ہمیشہ اپنا نفع نقصان دیکھتی ہیں. اس وقت یہ کہنے کو تو دیش کے ہت کی سبھی بات کرتے ہیں لیکن دیش کے ہت میں کوئی نہیں بات کرتا ہے. لیکن دیش کے ہت میں یہی ہے کہ اگر ہمیں آگے بڑھنا ہے, اگر انڈیا کو ایک سپر پاور بننا ہے تو اس کے لیے حالات کو یہاں ٹھیک کرنا بہت ضروری ہے. اور کشمیر میں جو یہ مارداڑ ہو رہی ہے, ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے, کون کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے, یا ہم ریئیکشن میں کیا کر رہے ہیں, یہ ساری چیزیں روکنے کے لیے کہیں نہ کہیں بات چیت کرنا پڑے گی. اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں. لیکن آج کے روز جو بیانات, اور یہ بھی میں کہوں گا یہ درگاوتپورن بات ہے, انفارچونیٹ بات ہے کہ اب بہت زیادہ پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ آرمی جنرلز کی طرف سے آ رہے ہیں جو آنے نہیں چاہیے تھے. ہمارے ہاں اس طرح کی پرمپرا رہی نہیں ہے, نہ کوئی ٹریڈیشن رہی ہے. یہ سارا پاکستان میں چلتا تھا. ابھی ہم اس سٹی میں نہیں پہنچے ہیں کہ وہاں بھی کوئی جنرل ٹی وی پہ جا کر کہے کہ میرے دیش پریم ہے. تو ابھی ایسا ہوا نہیں ہے. تو میرے خیال میں ان کو وزٹ کرنا چاہیے تھا, اور جو ان کے پریڈیسرز تھے ان سے بھی کچھ دیکھنا چاہیے تھا کہ وہ کیسے بات کرتے تھے. تو جب ایک آرمی چیف بات کرے تو اس بات چیت میں جو خاص کر جب کشمیریوں کو ایڈریس کرنا ہو تو اس میں پیار کی بھاونا ہونی چاہیے, پریم کی بھاونا ہونی چاہیے. یہ جو دھمکی ہے تو اٹ اسپیکس آف ایروگینس. چلیے بہت بہت شکریہ ظفر منا صاحب. یہ تھے ظفر منا جو بات کر رہے تھے. جس طرح سے میجر جنرل بپن راوت کا کہنا ہے کہ جموں کشمیر کو باہمی مذاکرات کے پاک بھارت کے درمیان ہی حل کیا جا سکتا ہے, تاہم انہوں نے کہا کہ تشدد کے لیے ایک تو راستہ ترک کرنا ہوگا, جبکہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے تیسرے فریق کی کوئی ضرورت نہیں ہے. محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے عین مطابق وادی کے شمال جنوب کے بالائی علاقوں میں برفباری, جبکہ میدانی علاقوں میں ہلکی برفباری سے سردی میں اضافہ ہوا ہے. جبکہ جواہر ٹنل کے آس پاس ہوئی تازہ برفباری سے جموں سری نگر قومی شاہراہ گاڑیوں کی آمد رفت کے لیے بند کر دی گئی ہے, جو دوران شاہراہ پر ہزاروں مال بردار اور مسافر گاڑیاں درماندہ ہو کر رہ گئی ہیں. جریسنا, پہلگام, گلمرگ, سونا مرگ, لداخ کے بیشتر علاقے, متسل, ٹیٹوال, گوریز, زوجلہ اور اوڈی کے بالائی علاقوں میں بھاری برفباری ہوئی ہے. ادھر محکمہ موسمیات کے مطابق 13 جنوری تک وادی میں موسم ابرآلود رہنے کے ساتھ ساتھ بارش اور برفباری کا امکان ہے.
اس خبر پہ مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت جڑ چکے ہیں سری نگر سے سعید روف فارق کے. روف، اگر ہم بات کریں گے موسمی صورتحال کی تو وادی کشمیر کی اگر ہم بات کریں گے یا سری نگر کی بات کریں گے یا شمال و جنوب کی بات کریں گے تو کس طرح کا موسم ہے وہاں پر؟ دیکھیے گور، اگر آج کے موسم کی ہم بات کریں، یہاں پہ جو محکمہ موسمیات ہے انہوں نے پریڈکٹ کیا ہے کہ 10 تاریخ سے لے کر 13 تاریخ کے جو شام دیر گئے تک یہاں پہ موسم خراب رہ سکتا ہے، اور جس کی کڑی میں کل شام یہاں پہ شہر سری نگر کی بات کریں، ہلکی سی یہاں پہ برف باری ہوئی ہے شام کو، اور اس کے بعد موسم نے مزاج بدل لیا اور موسم ٹھیک ہے. ابھی کی بات کریں تو ہلکی سی دھوپ یہاں پہ ابھی ہے، مگر جو دور دراز علاقے ہیں یا پہاڑی علاقے وہاں پہ اچھی خاصی برف باری ہوئی ہے. 7-8 انچ برف باری گلمرگ میں ہوئی ہے، پہلگام میں ہوئی ہے، نیشنل ہائی وے پہ ہوئی ہے، اور جس کی وجہ سے کل ہی جو جموں کی طرف رستہ جاتا ہے اس کو بند کیا گیا ہے. پہاڑی علاقوں میں جو پہلے ہی کہا گیا تھا کہ دور دراز علاقوں میں اچھی خاصی برف ہو سکتی ہے وہ دیکھنے کو ملی ہے، مگر میدانی علاقوں میں اس طرح کی برف باری نہیں ہوئی ہے. موسم بہت ہی خوشگوار ہے. روپ، آپ سے جانیں گے ہمارے نیوز روم کو کچھ شکایتیں موصول ہو رہے ہیں کہ جو علاقے ہیں دور دراز علاقے ہیں وہاں کی جو اندرونی سڑکیں ہیں ان پہ ابھی برف انتظامیہ کی جانب سے ان پہ ابھی برف نہیں ہٹائی گئی اور لوگوں کا کہنا ہے کہ انہیں چلنے پھرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. صحیح بات ہے گور، کیونکہ ہمیں بھی کافی فون کال محسوس ہوئے اس حوالے سے. یہاں پہ بھی جو دور دراز علاقے ہیں اگرچہ ایڈمنسٹریشن نے جو مین روڈ سے وہاں پہ برف ہٹائی ہے، مگر جو اندرونی جو سڑکیں ہیں ان پہ برف نہیں ہٹائی گئی ہے. کئی لوگوں نے کہا کہ ان کے جو بیمار ہے تو لوگوں نے کندھے پہ اٹھا کے بیماروں کو ہسپتال پہنچایا ہے. کئی ایک علاقے میں ٹرانسفارمر نہیں تھا تو وہاں ٹرانسفارمر لانا تھا تو اس کو بھی کندھے پہ اٹھا کے لے کے گیا ہے اس محلے میں. تو شکایتیں کافی رہی اس حوالے سے کہ جو اندرونی سڑکیں ہیں ان پہ برف نہیں ہٹائی گئی ہے. ایڈمنسٹریشن جو ہماری بات ہوئی الگ الگ ایڈمنسٹریشن سے تو انہوں نے اپنی طرف سے واضح کر دیا کہ نہیں، ہم نے جن ایریاز میں ہم نے گئے ہیں اور لوگوں نے جن ایریاز کی بات کی وہاں پہ برف سڑکوں سے اٹھائی گئی ہے، اور آج کی ڈیٹ میں سڑکوں پہ برف نہیں ہے، مگر لوگوں کی شکایتیں برابر موصول ہوتی رہی اس حوالے سے. چلیے، بہت بہت شکریہ سعید روف فاروقی آپ کا. یہ تھے سری نگر سے سعید روف فاروقی جو بات کر رہے تھے موسم کے حوالے سے. اب سیدھا رام بند چلتے ہیں جہاں اس وقت ہمارے ساتھ ہے ندیم اقبال. ندیم، کیا کچھ تازہ اپڈیٹ ہے جموں سری نگر نیشنل ہائی وے کی اگر ہم بات کریں تو کیا ہے تازہ اپڈیٹ؟ جی گوھر صاحب، اگر سری نگر جموں قومی شاہراہ کی ہم بات کریں تو کل شام جہاں جواہر ٹنل پر برف باری کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا، جی تاہم شام جو رات دیر گئے 10 بجے کے قریب سری نگر جموں قومی شاہراہ پر گاڑیوں کی آمد و رفت کو روک لیا تھا. اگرچہ صبح کی ہم بات کریں تو کم سے کم 8 سے 9 انچ جو ہے جواہر ٹنل کے آس پاس میں جو برف باری ہوئی تھی اس کے بعد ریسٹوریشن کا کام شروع کیا گیا. اور ابھی کی اگر ہم بات کریں وہاں پہ پھسلن کافی زیادہ ہے، لیکن ویکولر موومنٹ جو ہے گاڑیوں کو وہاں چلنے الاؤ کیا ہے. جو بانیہال، رامسو، رامبن اور چندرکوٹ کے مقام پر جو درماندہ گاڑیاں تھیں انہیں جو ہے وادی کشمیر کی جانب بڑھنے کی اجازت دی گئی ہے. اگرچہ ہم آج ٹریفک کی بات کریں، ویکولر موومنٹ جو ہے سری نگر سے جموں کی جانب تھی، لیکن موسم میں جو ہے تبدیلی کی آنے کی وجہ سے اسے جو ہے روک لیا گیا اور اب جو ہے روڈ کلیئر ہو گئی ہے. لیکن اتھارٹیز موسم کے حالات کو دیکھتے ہوئے ہی اس پر جو کوئی فیصلہ لیں گے کہ آج گاڑیوں کو چلنے کی اجازت ہوگی یا نہیں. چلیے، بہت بہت شکریہ ندیم اقبال آپ کا. یہ تھے رامبن سے ندیم اقبال جو تفصیلات فراہم کر رہے تھے سری نگر جموں قومی شاہراہ کے حوالے سے. جنوبی قصبہ ترال جو کہ قدرتی حسن سے مالا مال علاقے میں قائم ڈیم قدرت کی اس خوبصورتی کو اور 4 چاند لگاتا ہے. چلے کلان کے اس موسم میں ڈیم کے منجمد ہونے سے مذکورہ ڈیم ایک الگ نظارہ ہی پیش کر رہا ہے، جبکہ ڈیم کے منجمد ہونے سے علاقے کے لوگ آسانی سے اس پر چل پھر سکتے ہیں. مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ ہر موسم میں ڈیم کا پانی رنگ بدلتا رہتا ہے اور اسے دیکھنے کے لیے نہ صرف علاقے ترال کے لوگ آتے ہیں بلکہ دیگر علاقوں سے بھی لوگ اس خوبصورت جگہ کا سیر کرنے کے لیے آتے ہیں. لیکن حکومت کی عدم توجہ کی وجہ سے اب ڈیم آہستہ آہستہ اپنی شان رفتہ کھو رہا ہے. مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر اس ڈیم کی طرف توجہ نہیں دی گئی تو اس ڈیم کا وجود ہی ختم ہو جائے گا. انہوں نے سرکار سے مانگ کی ہے کہ اس علاقے کو سیاحتی نقشے پر لایا جائے اور ڈیم کی تجدید و مرمت کا کام شروع کیا جائے.
जानते ही हैं कि ये आप जानते हैं कि हमारा जो डैम है ये हर एक मौसम में अपना अपना रंग देता है। आप मार्च में आ जाए या अप्रैल में आ जाए, इसका अपना ही रंग होता है। आप जून जुलाई में आ जाए तो इसका अलग ही रंग होता है कि हर एक मतलब स्कूल से बच्चे यहाँ पिकनिक के लिए आते हैं और टूरिस्ट भी आ जाते हैं। कभी कभी हमने देखा कि इंटरनेशनल टूरिस्ट भी यहाँ विजिट करते हैं। हमने बहुत सी कोशिश की, बहुत सी स्टोरीज बनाई, नेट पे भी दिया, FB पे भी या यूट्यूब पे भी, और बहुत से न्यूज चैनलों ने भी इस पे रिपोर्ट किया। बहुत से ऑफिस में हम गए, खासकर टूरिज्म ऑफिस में गए, तसद्दुक साहब को इन्फॉर्म किया, मतलब और इनको नईम साहब को भी हमने इस पे बारे में ग्रीवेंस सेल पे भी हमने किया, ये एक मतलब लिखा कि इसके लिए कुछ करें। तो हम बस आपकी वजह से और एक बार आज फिर कहते हैं आला हुकाम से कि प्लीज इसके लिए कुछ करें। दुनिया में लोगों की अक्सरियत कमर की तकलीफ में मुब्तला रहती हैं, लेकिन सर्जरी हो या दीगर अद्वियात का इस्तेमाल ये दर्द आसानी से नहीं जाता है और फिर लौट आता है। ताहम अब की एक नई तहकीक में डॉक्टर्स का कहना है कि कमर की तकलीफ के लिए सर्जरी की जरूरत नहीं, बल्कि फिजियोथेरेपी के जरिए इस तकलीफ पर काबू पाया जा सकता है। वादी में सर्दी के साथ ही कमर की तकलीफ में भी इजाफा होता है। ताहम कमर की तकलीफ को दूर करने और इस पर काबू पाने के लिए वर्जिश का होना भी जरूरी है। श्रीनगर में कमर की तकलीफ में मुब्तला मरीजों के लिए एक वर्कशॉप का इनेकाद किया गया, जिस दौरान फिजियोथेरेपी और इस दर्द को दूर करने के हवाले से जानकारी फराहम की गई ताकि इस मर्ज में मुब्तला मरीज इस तकलीफ से छुटकारा पा सके। फिजियोथेरेपी को अर्फ आम में फिजिकल थेरेपी भी कहा जाता है और ये एक ऐसा तरीका इलाज होता है जिसमें जिस्म की मुख्तलिफ बीमारियां मसलन जोड़ों का दर्द, नसों का खिंचाव और पट्ठों की तकलीफ को दूर किया जाता है। इनवाइट किया ताकि हम लोगों में अवेयरनेस फैल जाए, हम नॉट ओनली टू डॉक्टर्स लेकिन जनरल पब्लिक को भी, जिनको काफी कम कॉन्सेप्ट है फिजियोथेरेपी का। इन लोगों को लगता है बस फिजियोथेरेपी इज कन्फाइंड टू मसाज एंड ऑल एक्सरसाइजेज ओनली, जो कि सच नहीं है। सच ये है कि हम लोग, हमारे हाथों में जादू है, जो कि यहाँ बहुत कम लोगों को पता है। आज यहाँ पे डॉक्टर मोहंती आए हैं, इन्होंने हमें मोबिलाइजेशन एंड मैनुअल टेक्निक सिखा दिए हैं। हमारे यहाँ पे बहुत सारे फिजियोज काफ़ी ज़्यादा सीख चुके हैं, जो कि वो अब आगे प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह अपने पेशेंट्स पे, और जो बेनिफिट पेशेंट्स को मिलेगा उनको भी समझ में आएगा कि फिजियोथेरेपी इज नॉट ओनली कन्फाइंड टू मसाज और एक्सरसाइज टेक्निक्स बट much more than these things. मुल्क में बेरोजगारी को कम करने के लिए जहां सरकार की जानिब से हर मुमकिन इकदाम उठाए जा रहे हैं और बेरोजगारी पर काबू पाने के लिए मुख्तलिफ महकमों में मुख्तलिफ स्कीमें मुतारिफ की गई हैं ताकि बेरोजगार नौजवान इन स्कीमों से इस्तिफादा हासिल करके अपना रोजगार कमा सके। वहीं पूंछ में दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना के तहत तालीम याफ्ता बेरोजगार नौजवानों को मुख्तलिफ कोर्सेज की मुफ्त तरबियत फराम की जाती है, जिनमें इलेक्ट्रिक टेक्नीशियन, टेलरिंग और दीगर तरबियती कोर्सेज किए जाते हैं ताकि इलाके के तालीम याफ्ता नौजवान लड़के और लड़कियां तरबियत पाकर अपना रोजगार कमा सके। इस मौके पर नौजवानों ने सरकार का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि इस तरह की स्कीमों से बेरोजगार नौजवानों को अपना रोजगार, अपना कोई यूनिट कायम करके अपना रोजगार कमा सकते हैं। सेंटर में आए हैं DDU के दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना, तो हमें सेंटर में फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग दी जा रही है। यहाँ पे 3 कोर्स में ट्रेनिंग मिल रही है, हॉस्पिटैलिटी, CRM और इलेक्ट्रिशियन असिस्टेंट। तो हम इलेक्ट्रिशियन असिस्टेंट में इधर ट्रेनिंग कर रहे हैं, तो हमें ये जो कोर्स है फ्री ऑफ कॉस्ट करा दिया है गवर्नमेंट ने, तो हमें स्कीम से बहुत अच्छा फायदा मिल रहा है। हम बहुत अच्छा सीखते हैं, हमें गवर्नमेंट ने फ्री बैग्स भी दिए हैं, फ्री यूनिफॉर्म भी दी है और बहुत सारे टैब्स भी दिए हैं हमें अच्छी तरीके से, और हमारे ट्रेनर्स बहुत अच्छे हैं, खासकर हमें जो पढ़ाते हैं बुक्स किताबें जो भी गवर्नमेंट ने सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट दिया है। मैं DDU GKY की तरफ से सेंटर ज्वाइन किया। यहाँ पे हमें बहुत सारी फैसिलिटीज मिलती है, बुक्स, नोटबुक्स, यूनिफॉर्म, बैग वगैरह सब कुछ यहाँ पे हमें मिल रहा है, गवर्नमेंट की तरफ से है। यहाँ में पर अटेंडेंस 125 रुपीज मिलते हैं। यहाँ बहुत फैसिलिटीज हैं, हम गवर्नमेंट्स का शुक्रिया अदा करते हैं कि हमें ये सेंटर यहाँ पे मिला और हमने यहाँ ट्रेनिंग करने आए हैं। ये हमें बाद में हमें प्लेसमेंट्स के लिए भेजेंगे, जॉब के लिए भी भेजेंगे,
आफ्टर 6 मंथ के बाद हमें जॉब के लिए भी भेजेंगे और हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि हमें ये सेंटर यहाँ मिला। मैं आपको बताता चलूँ, जो ये प्रोजेक्ट है DDU GKY दीन दयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना, इसके तहत एक सेंटर जो है वो पुंछ में खोला गया है, जिसपे PIA जो हमारी है डॉन बॉस्को टेक, वो इस पे काम कर रही है। इस प्रोजेक्ट के तहत हम जो अनएम्प्लॉयड यूथ है, बेरोजगार नौजवान लड़कियां हैं, लड़के हैं, उनको फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग देते हैं। 6 मंथ की ट्रेनिंग है, अलग अलग ट्रेड है, असिस्टेंट इलेक्ट्रिशियन है, F&B है, फूड एंड बेवरेज स्टीवर्ड सर्विस है, CRM डोमेस्टिक वॉइस है। इसके अलावा हम इनको कंप्यूटर भी सिखाते हैं, इंग्लिश भी। आफ्टर ट्रेनिंग इनके जो मेन मकसद है इस प्रोजेक्ट का, वो ये है कि इनको हम प्लेसमेंट देंगे, यानी कि जॉब देंगे 6 मंथ के बाद। तो गवर्नमेंट का बहुत बड़ा शुक्रगुजार है हम कि इन्होंने एक सेंटर जो पुंछ में दिया, जो यहाँ की बेरोजगारी है उसको दूर कर रहे हैं। हम इस चैनल के माध्यम से, हम मीडिया के माध्यम से हम और लोगों तक भी ये पैगाम पहुंचाना चाहते हैं कि जिनके जो बेरोजगार नौजवान बच्चियां हैं, बच्चे हैं, वो इस ट्रेनिंग सेंटर में कांटेक्ट करें। मरकजी सरकार की तरफ से जहां रियासत जम्मू कश्मीर में दूर दराज इलाकों में बिजली फराम करने के हवाले से इकदाम उठाए जा रहे हैं, वहीं जिला उधमपुर में 100% बिजली बहाल की गई, जिस दौरान 80 के करीब गांवों को सौभाग्य स्कीम के तहत लाकर बिजली फराम की गई। बिजली की फराहमी से दूर दराज के लोगों ने खुशी का इजहार करते हुए कहा कि बिजली की फराहमी के साथ ही इनकी मुश्किलात दूर हुई, जबकि तालिब इल्मों को बिजली की फराहमी से काफी फायदा मिला है। याद रहे कि जिला उधमपुर के सिरा और छापर इलाके में मुल्क के आजाद होने के बाद पहली बार बिजली बहाल हुई है। उधमपुर में काफी दूर दराज का क्षेत्र है। इसमें हमारी 1800 हैबिटेशन ऐसी थी जिसमें इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, और उसमें 23,000 के जो घर थे वो अनइलेक्ट्रिफाइड थे जब ये सौभाग्य स्कीम स्टार्ट हुई उसके बाद में। तो इसमें उसको धीरे धीरे सारे घरों को कवर किया गया है, और उसके बाद आज जो पोजीशन है उसके हिसाब से हमारा अभी उधमपुर में 100% इलेक्ट्रिफाइड है और सारे हैबिटेशंस को इसमें कवर कर लिया गया है। और इसमें कवर करने के 2 तरीके, एक तो हमने पोल्स के थ्रू जो इलेक्ट्रिक लाइन को बिछाया गया, उसके साथ में कुछ को ऑफ ग्रिड से भी कवर किया गया है, जिसमें जनरेटर का यूज किया गया और जो सोलर लाइट्स है उसका यूज किया गया है। लगभग कितना इंडिया है? इसमें हमारे 80 के करीब गांव हैं जो इसमें कवर हुए हैं, और ये एक बहुत बड़ी स्कीम है क्योंकि इसमें जो लगभग हमारे उधमपुर के 25% एरिया ऐसा था जिसमें फुली इलेक्ट्रिफाइड नहीं था, तो वो इसमें कवर किया गया। और इसके मल्टीपल बेनिफिट्स हैं, जैसे बच्चों को पढ़ाई में सबसे बड़ा बेनिफिट होगा इसका। इसके साथ में जो दूर दराज के क्षेत्र हैं उसमें जो लोगों को जो रोजगार है, जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है, उसमें फायदा होगा। इसके साथ में जो दूसरी एक्टिविटीज हैं, जो घर की जो बाकी जिससे काम करते हैं, तो उसमें भी फायदा होगा। तो ओवरऑल इसका हर एक सेक्टर में फायदा होगा, और एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है जिस तरह से ये अचीवमेंट को किया गया। और डिस्ट्रिक्ट में मैं बताना चाहूंगा कि हमने जो 23,000 का टारगेट था उसके अगेंस्ट हमने 26,000 अचीव किया, और ये लगभग 110%। इसी के साथ ही अभी तक का उर्दू खबरनामा इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है। अपने मेजबान गौहर कुछे को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।